औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह शाबान अपनी बरकतों और रहमतों को समेटते हुए चंद दिन का मेहमान है। माह शाबान की एक बात ज़िक्र करता चलूँ, वो ये कि माह शाबान मुनाजात का महीना है। मुनाजात हमने बहुत सुना है, मुनाजात शाबानिया, लेकिन इसके माना पर कभी भी गौर नहीं किया। मुनाजात किसे कहते हैं? मुनाजात कहते हैं सरगोशी को, आहिस्तगी के साथ बात करना। लेकिन किसके साथ? खुदावंद मुताल के साथ नजवा करना, मुनाजात करना, सरगोशी करना, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना, खुदावंद मुताल के साथ राज़ व न्याज़ करना। यही मुनाजात हैं, यही नजवा है, यही सरगोशी है। अब भी इस माह की फ़ुर्सत है कि हम इस माह से भरपूर इस्तिफ़ादा करते हुए और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के फ़रमान पर अमल करते हुए कि जो उन्होंने अबासालत को तलकीन फरमाई थी, जिसकी वीडियो भी अपलोड हो चुकी है, उस पर अमल करते हुए हम माह रमज़ान में दाखिल हों तो यकीनन खुदावंद मुताल हमारे गुनाहों को ज़रूर बख्श देगा। माह रमज़ान के मकसद को समझना चाहिए। रमज़ान अपने आप को बिल्कुल साफ़ और क्लीन करने का नाम है। रमज़ान अपने आप को हर किस्म की बुराइयों से पाक, अपने आप को हर किस्म के गुनाहों को पाक और साफ़ करने की फ़ुर्सत है। इस माह यानी माह शाबान में इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि माह शाबान के आखिरी अय्याम किस तरह गुजारने चाहिए। मकसद ये है कि माह शाबान में भी अगर कोई गुनाह रह जाते हैं तो माह रमज़ान एक बहुत ही बेहतरीन फ़ुर्सत है इबादत की, गुनाहों से पाक और साफ़ करने की, जिस्मानी ज़कात अदा करने की, गरीबों फ़ुक़रा को सदक़ात देने की। अब देखें, शब-ए क़द्र को खुदावंद मुताल ने इस माह के हर अय्याम को, हर दिन को एक दूसरे अय्याम की निस्बत फ़जीलत बख्शी है। शब-ए क़द्र को देखें, अगर फिर भी कोई गुनाह रह जाते हैं तो शब-ए क़द्र मौजूद हैं, इनसे तो भरपूर इस्तिफ़ादा किया जा सकता है। तिलावत कुरान है, दुआए मुजीर है, दुआए जोशन कबीर है, कुरानी सूरतें हैं, इसी तरह बाकी भी आमाल भी। बहुत ज़्यादा ताकीद है इन अय्याम से इस्तिफ़ादा करने की। माह मुबारक रमज़ान आ रहा है, जा रहा है, और हम ऐसे ही वक्त गुजारते रहे और इस अज़ीम माह से इस्तिफ़ादा ना कर सके तो जिसके गुनाह शब क़द्र में मुआफ़ नहीं होते तो मलऊन कहा गया है, और 3 बार मलऊन कहा गया है कि मलऊन है, मलऊन है, मलऊन है वो शख्स जो माह रमज़ान को पाए लेकिन उसके गुनाह मुआफ़ ना हों इस माह में। सिर्फ़ मलऊन कह देना और वो भी इमाम या मासूम फरमा दें तो हम क्या समझते हैं कि ये कोई आम लानत है। इमाम से रिवायत के मुताबिक जो भी खुदावंद मुताल का या किसी भी मासूम की लानत का मुस्तहिक करार पाए, उस पर खुदावंद मुताल ज़रूर अज़ाब नाजिल करता है। रमज़ान मुबारक तमाम महीनों में से सबसे ज़्यादा फ़जीलत वाला महीना है। इसकी फ़जीलत के लिए बस इतना ही काफ़ी है कि कुरान करीम जैसी अज़ीम शान किताब इसी महीना में रसूल अकरम पर नाज़िल हुई। जैसा कि इरशाद हुआ है कि रमज़ान का महीना वो महीना है जिसमें कुरान नाज़िल किया गया, जो लोगों के लिए किताब हिदायत है। दीन इस्लाम ने इसके इस्तक़बाल और इसे अलविदा कहने के तरीक़ाकार की तरफ हम सबको मुतवज्जह किया है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह रमज़ानुल मुबारक से पहले ही यानी खुतबा शाबानिया में कि जिसका ख़ुलासा और तशरीह हमने गुज़श्ता वीडियोज़ में बयान कर दी थी, उसमें मौजूद है, देख सकते हैं। पैगंबर इस्लाम ने हमें बता दिया कि ऐसा महीना आने वाला है जो सआदत और खुशबख्ती, बरकतों, रहमतों और मग़फ़िरतों का महीना है, जिसकी सआदत से लबरेज़ फ़ज़ा का हर मुसलमान और मोमिन को अच्छे अंदाज में इस्तक़बाल करना चाहिए।
آپ نے نہایت ہی خوبصورت انداز میں ماہ شعبان کے آخری ایام میں ماہ رمضان المبارک کے استقبال کے سلسلہ میں فرمایا، اے لوگو، تمہاری جانب اللہ کے مہینہ نے برکت و رحمت و مغفرت کے ذریعے رخ کیا ہے۔ یہ مہینہ اللہ کے نزدیک سب سے افضل مہینہ ہے، اس کے دن سب سے افضل اور اس کی راتیں سب سے افضل راتیں ہیں، اس کی گھڑیاں سب سے افضل ہیں۔ یہ ایسا مہینہ ہے جس میں تمہیں ضیافت الہی کی جانب مدعو کیا گیا ہے۔ اس مہینے میں تمہاری سانسیں تسبیح، تمہاری نیند عبادت، تمہارا عمل مقبول اور تمہاری دعائیں مستجاب ہیں۔ بعض احادیث سے ملتا ہے کہ روزہ کی فضیلت میں بس اتنا ہی کافی ہے کہ ماہ مبارک رمضان میں روزہ دار انسان فرشتہ کی طرح ہو جاتا ہے۔ فرشتہ نہ کھاتا ہے نہ پیتا ہے اور نہ ہی اس میں نفسانی خواہشات پائی جاتی ہیں، اور ایک مسلمان اور مومن کے لیے بھی ماہ رمضان المبارک میں فرشتہ بننا ممکن ہے۔ لہٰذا ہمیں اس کا استقبال اس طرح کرنا چاہیے کہ ہمیں خود کو اس طرح تیار کرنا چاہیے کہ ہم اس بابرکت مہینے سے بھرپور فائدہ حاصل کر سکیں، تاکہ دنیاوی و اخروی سعادت حاصل کر سکیں۔ اس مہینہ میں ہمیں زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کرنی چاہیے، خداوند متعال سے مغفرت طلب کرنا چاہیے، کیونکہ وہ شقی ہے جو اس عظیم الشان مہینے میں بخشا نہ جائے۔ اس مہینے میں بھوک اور پیاس سے ہمیں روز قیامت کی بھوک و پیاس کو یاد کرنا چاہیے، فقراء و مساکین کا خیال رکھنا چاہیے، بزرگوں کا احترام اور چھوٹوں پر رحم کرنا چاہیے، صلہ رحم برقرار رکھنا چاہیے، اپنی زبانوں کا روزہ ہونا چاہیے، یعنی غیبت اور جھوٹ وغیرہ سے پرہیز کرنا چاہیے۔ رمضان المبارک کا صحیح استقبال نفس کو صحیح معنوں میں تقوی، نیکی اور انسانی اقدار پر مبنی اعمال انجام دینے کا عادی بنانا ہے، اور اس چیز پر ماہ مبارک رمضان کے علاوہ دوسرے مہینوں میں ثابت قدمی اور پابندی دکھانا ضروری ہے۔ کیوں ضروری ہے؟ اس لیے کہ ماہ رمضان جنت کا ایک ٹکڑا ہے جسے خدا ہماری مادی دنیا جیسی دہکتی ہوئی جہنم میں اتارتا ہے، اور ہمیں یہ موقع فراہم کرتا ہے کہ ہم اس مہینے کی الہی میزبانی میں خود کو جنت میں پہنچا دیں۔ بعض لوگ فقط انہی 30 دنوں میں جنت میں وارد ہوتے ہیں، اور کچھ ان 30 دنوں کی برکت سے پورے سال اور بعض پوری عمر جنت میں رہتے ہیں، اور کچھ ایسے بھی ہیں جو اس سے غافل رہتے ہوئے کنارے سے گزر جاتے ہیں، جو حقیقت میں بہت ہی افسوسناک ہے۔ اب ہم صحیفہ سجادیہ میں موجود ایک دعا کے چند جملے آپ کی خدمت میں بیان کرتے ہیں، جس میں دیکھتے ہیں کہ حضرت امام سجاد علیہ السلام نے کس طرح ماہ مبارک رمضان کا استقبال کیا ہے۔ حضرت امام سجاد علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے لطف و احسان کے راستوں میں سے ایک راستہ اپنے مہینہ کو قرار دیا، یعنی رمضان کا مہینہ، صیام کا مہینہ، اسلام کا مہینہ، پاکیزگی کا مہینہ، تسویہ و تطہیر کا مہینہ، عبادت و قیام کا مہینہ، وہ مہینہ جس میں قرآن نازل ہوا جو لوگوں کے لیے رہنما ہے، ہدایت اور حق و باطل کے امتیاز کی روشن صداقتیں رکھتا ہے۔ خداوند متعال سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں اس ماہ شعبان کے باقی ایام سے بھرپور استفادہ کرنے اور ماہ رمضان کی عظیم دن اور راتوں اور ساعات سے بھی استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تمام مومنین اور مومنات کی خوشنودی، سعادت مندی اور توفیقات خیر میں اضافے کی بہت زیادہ دعائیں ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل